इस्लाम का परचम दुनिया में लहराया है। जुल्म व सितम के दौर के अंदर हक का दीप जलाया है। देवबंद ने इस्लाम का परचम दुनिया में लहरा। मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह चा 50 साल द कुरान शरीफ तर्जुमा और तफसीर पढ़ो 50 साल अगर भाभी मैंने 50 साल कुरान शरीफ का तर्जुमा तफसीर पढ़ाकर 50 साल पढ़ाने का खुलासा और नचोड़ और पूरी कुरान का खुलासा अल्हम्दु से वन्नास तक मुझसे 3 कलमात में सुनो। अल्लाह को इबादत से राजी करना, नबी अलैहि सलाम को इताअत से राजी करना, मखलूक को खिदमत से राजी करना, यही पूरी कुरान का खुलासा है। लाहौरी से बफरमाइल 50 साल पढ़ाने का खुलासा और नचोड़ पूरी कुरान का खुलासा अल्हम्दु से वन्नास तक मुझसे 3 कलमात में सुनो। अल्लाह को इबादत से राजी करना, नबी अलैहि सलाम को इताअत से राजी करना, मखलूक को खिदमत से राजी करना, यही पूरी कुरान का खुलासा है। दा उसूल जमंग दे उलमाओ मलहूज व मद्द नजर सातिली दी जिन उलमाए देवबंद के शेखुल अरबी वल अजम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह कि 47 साल दरस हदीस करे दे जमंगदा शयूख च हदीस हुई सवी क़ाल हदसना फलानुन अन उरवता अन आयशा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब रोज़े मुबारक तनास तो मखामक 17 साल क़ाल हदसना फलानुन अन फलानिन क़ाल हदसना उरवा अन आयशा क़ालत क़ाल साहिब हादिहि रोज़ा अलैहि सलातु वस्सलाम। दालिमी देवबंद के दा हदीस दरस दास यो मजलिस दागी द शिरकत द भारत रेल की केनास पसट पसर यो इंदू केनास खुदी इंदू तदा पतलिंग चिदादा दालिमी देवबंद मुहद्दिस कबीर शेखुल अरबी वल अजम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह तदा पता न कि रेल रवान शो ददी इंदू गेड़ा की गड़बड़ राल दे टॉयलेट तलाल बैतुल खला बंद व वापस रागे उदासी पूजे फटकड़े दमखने कराहत मालूमीद मदनी से वीज पेशम चेहरा लेटीन बंद वी गले गुंदे पास एकदम गोरा दाल में देवबंद मुहद्दिस कबीर पास एकदम दे सिरकुट डबी मेरा गुण और बैतुल खला में भी नहीं बिल्कुल पाक साफ अगर हिंदू तमें भी चेहरा लाश अगर माता भी लेटीन बंदे होता खलक बिल्कुल सफी ख्याल मैं मावती में अभी निकल गया बिल्कुल साफ चिल्ला वाकई लेटीन सफा दे रागी माता गुरी चिदा सूख तुम्हारा पर लेटीन सफा स्टेशन बाने गाड़ी उधरे खलक चिगवी शेखुल अरबी वल अजम शेखुल इस्लाम दा हिंदू भी हलक दचा इस्तकबाल पर दुमरा खलक राजम शिवी दी चावता त पता नहीं लगी दादा दालमी देवबंद मुहद्दिस कबीर तासर चे पसिट नास मदनी रहमतुल्लाह फी खुदा मदनी से और आगे बस औला से वला कुल कभी हजरत ता लेटीन ने दे सपा कड़े बल्कि ता जमासी ने दको पर औशद में सपा कड़े था अवल माता कलिमो व यमा मुसलमान को बिया रुसु जलसे की शिरकत कवा अब मुसलमान शुदा गठो ले गिराना मुसलमानान शु मखलूक को खिदमत से रादी कर दे रेल की आलिम नासो पासित हजरत जमा फिक वालम मा खुस्ता खिलाफ स्टेज बन रे खबरी कड़ी दी ता दे विंदु दे पर लेटीन सपा दुमरलवे शख्सियत दुमरलवे इज्जत और खाकसारी वर्तेवी कुमा दा इंदु द पर लेटीन सपा कमा सुन्नत तरीके बाने अमलो आलिम दी की सुन्नत तरीका सद इता त पता निश्ता चे दे नबी अलैहि सलाम यो मेल मर आगले देहाती काफिर द बांडीची यो बांडीची रागले नबी अलैहि सलाम मेल मो दशपी अडीर खुराको दशपी गेड खराब शो द नबी अलैहि सलाम बिस्तरे खराब दशपी व शर्म द वजना सर तते बालहलान ने सुतुरा पातिशे वेदा या बल से पातिशे बिना बर इख्तिलाफ वापस रागे पसे चिरागी नबी अलैहि सलाम उलिद चे पखपल मुकद्दस और पाक उलासुन दागे देहाती और दागे बांडीची गंदगी अगर बांडीची होती हजरत अवल माँ पाक का ब्या जमा बिस्तरा पाक माँ तकलीमो हुआ है ब्या जमा बिस्तरा अब मुसलमान शो मदनी से बीच नबी अलैहि सलाम हम दाए काफिर द पार गंद माम द काफिर द पार गंदगी से पाक अब मुसलमान जो दी मुसलमान और बिया वाला अल्लाह कम मुकामर कर दे खिदमत पर बिना दालमी देवबंद के दा हदीस दर्स को गसलास बांधे पाले जठी को टोल द और अस्पताल के एडमिट के बेहोश हो द देवबंद टोल तालिबान जारी चिमंग द मदनी रहमतुल्लाह अलैह दे इफादात न महरूम पादिश
بیهوش او سار راغی مسند درس باندې کېناست او بخاری شروع چې کله بخاری درس وکړ حضرت تاسو بیګا بیمار وې او بیهوش وې هسپتال کې ایډمټ وې ورته وی او بیگا نبی علیہ السلام خوب کی راغی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ماتے حسین احمد تشویش کی کوئی بات ہے میں تو صرف آپ کی عیادت کے لیے گیا ہوں حسین احمد تولی خفے زغستا بیمار پر سے راغلی اولئک آبائی فجئنی بمثلہم اذا جماعتنا یا جلیل المجان لاہوری سے بوی چې میں نے 50 سال دا قرآن شریف ترجمه او تفسیر پڑھو او چې کله وفات شو داغه د قبر د خورې نه خوشبوئی اتلا دی مخالفین وی دا شاگردان راضی او د شپې په سپری کوي اخر لیبارټری کې ټیسټ کړه بار دنیا ته ولېګله دا غي رزلټ راغی چې دا د خورې خپل ذاتی خوشبوئی ده چا د نور خوشبوئی اختلاط او ګډوډواله امیزش پدې کې نه دی کړي دا د قران او د حدیث او خدمات دي د دې بزرګانو چې کله کله خدای پاک ظاهري دغه شیخ سعدی رحمت الله علیه فرمایي گلی خوشبوئی در حمام روزی رسید از دست محبوبا بدستم بدو گفتم که مشک یا عبیری کی از بوی دل عبید تو مستم بگفتم من گلی ناچیز بودم ولکن مدتی با گل نشستم جمالی هم نشین در من نصر کرد وگرنه من همان حاکم کی هستم فرمائی سادی سے لالم حمام تا الدم یو ډیره مزیدار او خوشبودار خټه ولیدا مالک وی خټه ته ګورو خوشبوئی ته ګوره خټه څنګه خوشبوئی کوي خټه ته ګورو خوشبوئی ته ګوره زنده طالبان وی خرید ته ګورو پساراش پی ته ګوره خټه ته ګورو خوشبوئی ته ګوره وی ما دی خټه ته خطاب کو بگفتا من گلی جا چیز بودم ولکن مدتی با گل نشستم چې ته مشکیو کو انبره نو خټه ما ته وی بگفتا من گلی نا چیز بودم زیو بیکار او بدبودار خټو لیکن ما د ګل سره تعلق او یارانه نشست او برخاص او مصاحبت او ملګرتیا اختیار کړه جمالی هم نشین در من نصر کرد وگرنه من همان حاکم کی هستم د ګل غناست په ما کې دا اثر پیدا ک عثمانم خوشبوئی دي کو ګل سره زما تعلق نه وي ګل سره زما یارانه نه وي ګل سره زما نشست او برخاص او ملګرتیا او مصاحبت نه وي زاغه بیکار او بدبودار خټو ایو شاعر وی پختو وی په دکان د عطاری سړی عطار شي په دکان د عطاری سړی عطار شي په اور سودی کو مرګری د لوهار شي یو سړی اتر پروز سره کینی اتر خرڅونکی اترم تماخله اسی ور سره کینه لیکن تانه به خوشبوئی او لوار سره کیږي په دې باندې جامع ټک ټک وی چې چا د داسې علماو د داسې بزرګانو هم نشینی اختیار کړه دنیا به هم د چین او د سکون وی اخرت کې بم فوز او فلاح او بهبود د لپاره مقدر وی چې موږ د دې